अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व खैरियत से होंगे। तो आज आपके लिए मोहब्बत का सख्त तरीन काला जादू लेके हाजिर हुआ हूँ। काले जादू के आमलीन इसको इस्तेमाल करते हैं नाजायज़ मोहब्बत के लिए, जायज़ मोहब्बत के लिए, और इसके काफ़ी सारे रुपए भी वसूल करते हैं। और हम इंशाल्लाह ताला आपकी खिदमत में ऐसे नायाब अमाल फ्री में पेश करेंगे। हम नंबर इसलिए नहीं देते कि एक तो लोग तंग करते हैं। पहले मैंने एक बार नंबर दिया था एक भाई को, उसने तो का सिर खा लिया मेरा। और बंदे के कुछ पर्सनल मामलात भी होते हैं तो वो भी डिस्टर्ब होते हैं, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि इतनी ऑडियंस संभाल सकें। तो कोशिश करते हैं कि वीडियो में ही तमाम बातें बता दें ताकि कोई भी बात मिस ना हो। तो जिन्होंने काम करवाने होते हैं वो ख़ुद तशरीफ़ लाते हैं और हस्बे इस्तिताअत जितनी गुंजाइश हो उनकी मदद की जाती है अल्लाह ताला के दिए हुए इल्म से। तो ये अमल भी एक सिफली आमिल का जो कि उसका चलता अमल है, वो इससे उसका रोज़गार इससे चला हुआ है, आपकी खिदमत में पेश करने लगे हैं। मोहब्बत का, नाजायज़ मोहब्बत का इससे बढ़ के मेरे नज़दीक कोई और चलता अमल नहीं हो सकता जो कि मैंने देखा है। महबूब की जुर्रत नहीं होती कि वो अपने आशिक से ना मिले, अपने तालिब से ना मिले, अपना तन मन धन हर चीज़ अपने आशिक पे वार देगा, यानी कि माशूक आशिक बन जाएगी। इतनी उसके अंदर तड़प और जज्बा पैदा होगा कि शिद्दत पैदा होगी कि जो आपको महसूस होगी। तो वक्त ज़ाया नहीं करते, सीधा बनाते हैं। कोई मुश्किल भी नहीं है मेरे भाइयों। से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो एक बात और भी करनी थी, अगर आप वाकई इंटरेस्टेड हैं अमलियात सीखने में, इनकी बेसिक सीखने में, तो शुरू कर देते हैं। नहीं तो अमाल का सिलसिला चला हुआ है, चलता रहेगा, ये तो रुकने वाला नहीं है, ये तो एक समुंदर है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हम इनको रोक के और सीखने की तरफ चलेंगे जिससे आपको भी फ़ायदा होगा। मैं हकीकतन ये सोचता था कि शुरू करते हैं सिखाने से, ताकि ज़ीरो से यानी कि बिल्कुल बेस से हम शुरू करेंगे। लेकिन लोगों का उसकी तरफ शुरू में इंटरेस्ट नहीं था, तो फिर सोचा कि जब हमारी ऑडियंस थोड़ी सी क्रिएट हो जाएगी, थोड़ी सी बढ़ जाएगी, आप लोगों से प्यार मोहब्बत मिलने लगेगा, तो जिन लोगों को इंटरेस्ट होगा सीखने में उनके लिए नायाब अमाल पेश कर दिए जाएंगे, उनको मुकम्मल तरीक़ाकार शुरू से ही सिखा दिया जाएगा। क्योंकि मैं चाहता हूँ हर बंदे को इसके बारे में इल्म होना चाहिए, क्योंकि आजकल हालात ही ऐसे हैं कि रिश्तेदार तो लाजमी जादू करवाते हैं, चाहे जो मर्ज़ी हो जाए। कोई ना कोई औरत मर्द हसद से भरा हुआ, बुग़्ज़ से भरा हुआ आपका जीना दो बार करता रहता है। तो मोहब्बत के अमाल के अलावा भी बीसियों हज़ारों अमाल हैं और हज़ारों टॉपिक्स हैं इसमें। हर तरह के हर अमराज के लिए जिन्नात जादू का भी सिलसिला शुरू करेंगे। तो आप लोगों की क्या राय है इस बारे में कि इसको शुरू किया जाए कि ऐसे अमाल पे ही चलना है? तो शुरू करते हैं इसको बनाना। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा वीडियो को लाइक कर दें और अपना प्यार भरा एक छोटा सा कमेंट भी फरमा दें, ठीक है। तो सबसे पहले आपने सीधी तरफ से एक डब्बा बनाना है, बिल्कुल इस तरह जिस तरह मैं बना रहा हूँ। तो आप लोगों को एक और बात बतानी थी कि जब आप नक्श लिखेंगे, बनाएंगे, तो आपने सिर्फ कलम का इस्तेमाल करना होता है, फुट्टे का या इस तरह का स्केल का इस्तेमाल नहीं करना होता, ठीक है। मदद आपने किसी से भी नहीं लेनी, किसी भी दूसरी चीज़ से, सिर्फ पेंसिल ही इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इसी तरह के साथ एक और डब्बा बना लेना है और इसको आपस में मिला लेना है। फिर हमने तीसरा डब्बा भी बना लेना, इसको भी आपस में मिला लेना है, ठीक है। ये आपका एक 3 अहराम बन गया, एक किस्म के दूर से नज़र आने वाले। अब पहले खाने में आपने आदाद लिखने हैं 3, 0, 3 और 1,
ٹھیک ہے۔ دوسرے خانے میں آپ نے لکھنا ہے ملعون، ٹھیک ہے۔ تیسرے خانے میں آپ نے لکھنا ہے 7 3 3 0 9، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے اوپر آ جانا ہے، آ شا من، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ نے ملعون کا نام لکھنا ہے ابلیس، ٹھیک ہے۔ آگے تیسرے پہ آپ نے لکھنا ہے لا شا من۔ میرے بھائیوں یہ بہت ہی خطرناک اور تیز ترین نقشہ تویز ہے، کائنڈلی اس کو سوچ سمجھ کے استعمال کیجیے گا کہ سامنے والے پہ بھی اس کے اثرات اس حد تک پڑیں کہ اس کو نقصان نہ ہو، ٹھیک ہے میرے بھائیوں۔ تو یہ نوری تو ہے نہیں، یہ ناری ہے، پیور ناری ہے، جلا کے رکھ دے گا ہر چیز، ٹھیک ہے۔ نیچے آپ نے محبت کا ہمیشہ کی طرح حکم لگانا ہے، فلاں بن فلاں علی حب فلاں بن فلاں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ معشوق چاہے لڑکا ہو لڑکی ہو اس کا نام لکھیں گے جس کے دل میں محبت پیدا کرنی ہے، جس کے لیے عمل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اپنا یا طالب کا نام یا عاشق کا نام جس کے لیے آپ نے یہ عمل کرنا ہے یا جو عمل کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ نقشہ ہے اس کا۔ اب اس کی تفصیل کی طرف چلتے ہیں، آپ کو مکمل سمجھاتا ہوں۔ میرے بھائیوں میں آپ کو ہمیشہ ایک سیاہی کے بارے میں بتاتا ہوں، آپ وہ تیار کر کے رکھ لیں تاکہ آپ کو کسی بھی محبت کے عمل میں آپ اس کو استعمال کریں گے، وہ روحانی سیاہی ہے، ہر عمل میں آپ کی کام دے گی، ہر جائز ناجائز محبت کے عمل میں، ہر طرح کے جو اعمال ہوتے ہیں جن میں محبت پیدا کی جاتی ہے اس میں استعمال ہوں گے۔ اور اگر شر والے اعمال میں اگر جیسے کہ کسی کو نقصان دینا ہو دشمنی کے لیے، وہ ایک علیحدہ سیاہی ہے، وہ بھی آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ ہمارے آج کل محبت کے اعمال چل رہے ہیں تو اسی پہ فوکس کرتے ہیں۔ پھر بتا دیتا ہوں، جو نئے ہیں ممبر ہمارے ویور ہیں دیکھنے والے، سب سے پہلے آپ نے زردے والی رنگ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کسی بھی دکان سے لے سکتے ہیں، اس میں ہلکے گلاب مکس کریں، وہ سیاہی بن جائے گی، لیکوڈ بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ نے عطر شامل کرنا ہے، کوئی بھی کر سکتے ہیں۔ عطر شامل کرنے کے بعد آپ نے اس کو بوتلی میں ڈال کے رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ انار کی ایک ٹینی تھوڑی سی موٹی توڑ کے لے آئیں گے، ٹھیک ہے۔ جس طرح ایک اس مارکر جتنی آپ نے ایک ٹینی توڑ لینی ہے، جیسے کم موٹائی والی، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ نے چھری کی مدد سے آگے سے شیپ دے لینی ہے، پنسل کی طرح آپ نے اس کو گھڑ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ چھری کی مدد سے یا کسی بھی تیز دھار آلے کی مدد سے، چاقو کی مدد سے، ٹھیک ہے۔ اس میں ڈبو کے اس شائی کو استعمال کرنا ہے اس پنسل کی مدد سے جو آپ نے بنائی ہے قلم، ٹھیک ہے، جیسے تختیاں لکھا کرتے تھے۔ تو یہ آپ کا کام ایک ہو گیا۔ دوسرا کام جو اس کا ہے طریقہ کار آپ کو سمجھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ چاند کی 14 تاریخ کو جب چاند اپنے عروج پہ ہوگا، بالکل عروج پہ ہوگا، 14ویں کی رات ہوگی، چاند کی 14 ہوگی، اس وقت آپ نے کھلے آسمان کے نیچے اس کو بیٹھ کے لکھنا ہے۔ چاند نظر آ رہا ہو یا بادل ہوں یا جیسے بھی ہوں، وہ اس سے غرض نہیں ہے، چاند کی 14 ہونی چاہیے، چاند اپنے اثرات داخل کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے مد و جزر کا سلسلہ ہوتا ہے سمندر کے پانی میں، وہ چاند کی کشش کی وجہ سے پانی کا اتار چڑھاؤ لگا رہتا ہے، بالکل اسی طرح اگر بادل بھی ہوں، دھند ہو، فوگ ہو، سموگ ہو، کوئی بھی ہو، تو چاند اپنے جو اثرات ہے، اپنی کشش ہے، وہ ظاہر کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم کو چاند کی 14 تاریخ سے غرض ہے، نہ کہ بادلوں سے یا اور کسی سے۔ چھت پہ بیٹھ جائیں عشاء کے ٹائم، عشاء کے بعد جب چاند اپنے فل عروج پہ ہو، ٹھیک ہے۔ آپ نے محبوب کے گھر کی طرف منہ کر کے اس طلسم کو، اس نقش کو، اس تعویذ کو آپ نے 7 عدد لکھنا ہے۔ کتنے بار؟ 7 بار، 1 2 3 4 5 6 اور 7 بار، 7 بار آپ نے اس کو لکھ کے روزانہ آپ نے چراغ میں ایک نقش کو بتی بنا کے جلانا ہے، ٹھیک ہے۔ بتی کیسے بنائیں گے آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے بالکل اس کو
फोल्ड करते आना है और एंड पे ये बत्ती बन जाएगी। उसके ऊपर आपने सुर्ख रंग का धागा लपेटना है। धागा लपेटने के बाद आपने चिराग में, चिराग नया होना चाहिए, एक नया चिराग आप लेंगे। उस चिराग में आपने चमेली का तेल डालना है, ठीक है। आपको किसी भी पंसार से, किसी भी स्टोर से आपको मिल जाएगा। चमेली का तेल डालने के बाद आपने ये बत्ती उसमें रखनी है और उसको आग लगा देनी है, ठीक है। तो ये इस तरह की एक बत्ती बन जाएगी। जब आप इसको आग लगाएंगे, चिराग का रुख जो होगा वो महबूब के घर की तरफ होगा, ठीक है। तो 7 दिन पूरे नहीं हो पाएंगे कि महबूब मिन्नतें करते हुए आपसे आके लिपटेगा। उसकी जुर्रत नहीं होगी कि वो रूगर्दानी करे आपकी मोहब्बत से। उसके दिल में ऐसी तड़प पैदा होगी कि जो किसी और मोहब्बत में पैदा नहीं हो सकती। इसको जायज़ व नाजायज़ जिस तरह चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आदमी का अपना फेल होता है, ठीक है मेरे भाइयों। तो ये हमारी बत्ती बन गई, इसके ऊपर सुर्ख धागा लपेटना है, ठीक है। बड़ा ही ज़बरदस्त मुजरब अमल है और एक भाई का चलता अमल है। जैसा कि अब उसकी रोज़ी तो आपसे नहीं जुड़ी, ना ही मुझसे जुड़ी, या लोग आएंगे उसके पास फिर भी काम करवाने, क्योंकि वो राज है। तो अभी आपसे फिर रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।